Assalamu alaikum to all. Happy Ramadan and stay blessed all of you with a lot of blessings. तो मेरे भाई अभी किसी को अगर नहीं समझ आया तो मैं आपको बताता हूँ कि अमेज़ोन पे या इंटरनेशनल ऑनलाइन काम करना बहुत आसान है. उसके लिए आपके पास ऑनलाइन पेज होना चाहिए. व्हाट्सएप पेज, फेसबुक पेज, यूट्यूब चैनल बना लो. उसके बाद आप एक अकाउंट बनाओ, बैंक अकाउंट बनाओ. जैद कैश इजी पैसा इजीली आपका बन जाएगा. तो इसके लिए आप ये करो कि उसके लिए सबसे पहले आपने मेक ए माइंड कि क्या करना है. इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे काम करना है या नेशनल लेवल का काम करना है. और फिर उसके बाद आपको प्रोडक्ट ढूंढना होती है. प्रोडक्ट इतनी आसानी से ढूंढ जाती है, एक्सपोर्ट क्वालिटी की भी और लोकल क्वालिटी की भी, चाइना से भी मिल जाती है. तो डिपेंड करता है कि आप पे कि आपने काम करना है, कब करना है, कैसे करना है. मैं आपको कुछ अपनी पर्सनल प्राइवेट चीज़ें शेयर करता हूँ, कर रहा हूँ. आप देख लें कि इसमें आपको क्या नहीं समझ आता वेरी इजीली. पहली बात तो डोंट बी स्केयर्ड. डरने की कोई बात नहीं है, बिल्कुल नहीं डरना. लॉस नहीं होगा. टोटल प्रॉफिटेबल काम है, प्रॉफिट होगा, लॉस नहीं है. इस काम में कोई लॉस नहीं है. इसमें आपने सिर्फ स्ट्रगलिंग करनी है, सब्र करना है और एफर्ट नहीं छोड़नी. उसमें उसका रिज़ल्ट ये होगा कि इन द फ्यूचर यू शुड बी सी. इन द फ्यूचर आप देखोगे कि आपको लोग आपसे पूछेंगे और आपका बिज़नेस बढ़ता जाएगा, काम बढ़ता जाएगा. आपके पास टाइम नहीं होगा. लेकिन उसके लिए ये नहीं है कि आप एक पिक्चर या कुछ वीडियो अपलोड करो एंड यू गेट स्टार्टेड टू बी अर्न. नेवर एवर, ऐसा नहीं होता. यू कैन मेक ए माइंड. उसके बाद एक दूसरे की मदद करो. जब तक आप एक दूसरे को गाइड नहीं करोगे, हेल्प नहीं करोगे, मेरा नहीं ख्याल आप कामयाब हो जाओगे. इसके लिए आपको ये करना है कि एक दूसरे को बताना भी है, गाइड भी करना है और हेल्प भी करनी है. तो उसके लिए बेहतरीन हाल मैं आपको बताता हूँ. आप तो पहले अपनी रिक्वायरमेंट पूरी कर लो. उसके बाद यू आर एलिजिबल टू ऑनलाइन बिजनेस इन एनी काइंड ऑफ कंट्री, इन एनी वेयर. तो मेरे भाई आप पहले ज़हन बनाओ कि हमने ऑनलाइन काम करना है, पाकिस्तान में करना है या इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे करना है. उसके लिए आपके पास जब तक रिक्वायरमेंट पूरी नहीं होगी यू आर नॉट एलिजिबल. तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा? बैंक अकाउंट बनाओ, इजी पैसा अकाउंट बनाओ, फेसबुक पेज बनाओ, व्हाट्सएप पेज बनाओ, यूट्यूब चैनल बनाओ. और उसके लिए वो इंस्टाग्राम भी आप इस्तेमाल कर सकते हो. सभी प्लेटफॉर्म पे एक क्लिक करो, सबके ऊपर आपकी तस्वीरें जाएं. उसके बाद प्रोडक्ट क्वालिटी, उसमें कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होना चाहिए. प्रोडक्ट क्वालिटी बहुत अच्छी होनी चाहिए. उससे क्या होगा कि कस्टमर्स, एक क्लाइंट आपको मिलेगा तो वो 4-5 क्लाइंट और आपको देगा. उसके लिए आपको डिस्काउंट ऑफ़र लगानी पड़ेगी. तो ये कुछ भी मुश्किल नहीं है. मैं आपको अपनी सोर्स ऑफ इनकम या मैं बताता हूँ कि कैसे आपको पैसे रिकवर होते हैं. डायरेक्टली आपके अकाउंट में आएंगे. कोई एजेंट नहीं है, कोई कुछ नहीं है. You can visit to the Amazon marketing. It is a very easy way to understand any of one how we start your work, how it will work, how we get earn. Very easy मेरे भाई, very easy. Very easy like a piece of cake कि आप पकड़ते हो और खा जाते हो. तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा? डरना नहीं पड़ेगा और आपने कुछ भी पे नहीं करना कहीं भी. खुद आपने सब कुछ अपने पास से करना है, खुद डायरेक्टली. तो डिपेंड करता है आप पे कि वाई यू आर वेस्टिंग टाइम, वाई व्हाट आर यू वेटिंग फॉर, आई डोंट नो. बट मेरी लोगों से यही रिक्वेस्ट है कि स्टार्ट करो. जब तक आप स्टार्ट नहीं करोगे तब तक आपको रिज़ल्ट कुछ नहीं मिलेगा. क्या होगा? आपको एक्सपीरियंस होगा, आपकी कई जो मिस्टेक्स होंगी वो ख़त्म होंगी. इसके बाद आप एक्सपीरियंस होते रहोगे कि हाँ जी आई एम वेरी एक्सपीरियंस. स्किल की ज़रूरत नहीं है यहाँ पे, हौसले की ज़रूरत है, मेक ए माइंड की ज़रूरत है और एफर्ट की ज़रूरत है. तो मुझे नहीं पता क्यों लोग वक्त ज़ाया करते हैं. तो मैं यहाँ पे फ़नी
پلیٹ فارم پہ آیا کہ ہاؤ آئی spend my time in a different type of platforms, but may I do something to make a funny videos, but no, I'm not happy with that. So why not we can do something for each others? So this is a better way to help to each others. So why not we can do something for ourselves. پھر کسی کے لیے کچھ کریں گے. جب آپ اپنے لیے کچھ نہیں کرو گے, کسی کے لیے کیا کرو گے؟ تو اس سے بہتر ہے کہ پہلے آپ اپنے لیے کچھ کرو. اس کے لیے میک اے مائنڈ اینڈ اسٹارٹ یور آن لائن بزنس ود زیرو منی. تو اگر کسی کو کچھ بھی پوچھنا ہے, آئی ایم ہیئر ٹو گائیڈ یو, آئی ایم ہیئر ٹو اسسٹ یو, آئی ایم ہیئر ٹو ہیلپ یو ٹو کریٹ یور پیج, ٹو کریٹ یور ویب سائٹ. اور ویب سائٹ یو ایس اے سے ہی بنتی ہے, یو کے سے ہی بنتی ہے, ڈپینڈ آن یو, پاکستان سے ہی بنتی ہے. تو آپ سوچو آپ نے کیسے بنانی ہے, کس طرح بنانی ہے. تو کام اسٹارٹ کرو. اس کے لیے آپ کے پاکستان میں اتنی پروڈکٹ ہے باہر بھیجنے کے لیے, اور باہر امریکہ میں اتنی پروڈکٹ ہے آپ کے ملک میں, انگلینڈ میں آپ کے ملک میں آنے کے لیے. لیکن ہم لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے. ہم لوگ کہتے ہیں کہ سارا کچھ ہمارا کوئی بنا دے اور ہمیں ارن آنا شروع ہو جائے. ایسے تھوڑی ہوتا ہے. آپ کام پہ گئے نہیں ہیں تو آپ کو سیلری کیسے ملے گی؟ آپ جاب اسٹارٹ ہی نہیں کر رہے تو ہاؤ یو گیٹ سیلری؟ Not possible. This is a stupid idea. If you thinking about to get like this way to get earn, this is not a way. You can do something for yourself. تو میرے بھائیوں, اپنا پیج بناؤ, واٹس ایپ پیج بناؤ. میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ میرے پاس نا کچھ پڑا ہے آپ کو دکھانے کے لیے, تو میں کوشش کرتا ہوں آپ کو دکھاتا ہوں, آپ کو پتہ چلے کہ پیسے آتے کیسے ہیں اور کتنے آتے ہیں. میں بھی اس کے بعد آپ اپنا کوئی ذہن بناؤ. اس کے علاوہ بھی آپ کو کوئی ہیلپ کی ضرورت ہے, آئی ایم ہیئر 24 hours for any of one. You can message me, you can direct call me. I will guide you, I will help you, I will do anything what is possible or affordable. I will do. Because of we are Muslims and being a person, why not we can do something to each others. I don't know, but ہم مسلم ہیں اور ہمیں ایک دوسرے کے لیے ہی کرنا ہے. تو ہمیں تو سکھایا جاتا نا کہ کسی کے لیے بھی کچھ کرو تو اپنے لیے کیوں نہیں. تو میرے بھائیوں, وقت ضائع کرنے سے بہتر ہے you can search to YouTube, you can search to different engines, and let's see what is very easy for you, and where you confuse, you just ask me. جب تک آپ دیکھو گے نہیں, کچھ ہلو جلو گے نہیں, تو آپ کو کیسے پتہ چلے گا کہ آپ نے کیا کرنا ہے. بہت سے لوگ بناتے ہیں, وہ سب پیڈ ہوتا ہے سب کچھ. جو ویڈیوز آپ دیکھتے ہیں وہ پیڈ ویڈیوز ہوتی ہیں. وہ انہی کو ہی فائدہ ہو رہا ہے, وہ آپ کو کوئی فائدہ نہیں دے رہے. جتنی ویب سائٹس آپ کو دکھاتے ہیں, یہاں سینڈ کیا, وہاں سینڈ کیا. میں نام نہیں لینا چاہتا, بری بات ہے نام لینے سے. وہ لوگ بتاتے ہیں وہ $100 وی آر گیٹنگ فرام دس ویب سائٹ, دس از ٹوٹلی بولشٹ اینڈ دس از ٹوٹلی دے آر اسپیکنگ لائی. تو ان کی کریکشن وہ بعد میں ان کے پیج پہ کمنٹس کر کے کر دیجئے. لیکن میں یہاں پہ لوگوں کی دل آزاری کے لیے نہیں آیا, لوگوں کی ہیلپ کرنے کے لیے آیا ہوں. تو مجھے بتائیے کہ میں کیا کر سکتا ہوں آپ کے لیے, اور آپ دیکھیں آپ اپنے لیے کیا کر سکتے ہیں. آپ کے گھروں میں اتنے خراب کپڑے اور سامان پڑا ہوا, وہ سب آن لائن بک جائے گا. مجھے نہیں پتا کہ پاکستانی کیوں نہیں بیچ رہے. بیچو میرے بھائی. ایوری تھنگ یو جسٹ مینشنڈ ٹو یور پیج اور واٹ یو کریٹ, کون سا پلیٹ فارم ہے, یو کین ڈیسائڈ دیٹ. تو بہت سی دعاؤں کے ساتھ اللہ حافظ. اللہ آپ کو اپنے حفظ و مان میں رکھے, اور بہت سی دعاؤں کے ساتھ اللہ ہم سب پہ آسانیاں عطا کرے, اللہ آپ کو بھی آسانیاں دے. تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اور کچھ بھی کنفیوزنگ ہے تو جسٹ میسج می, آئی ول آنسر یو. ہیو اے گڈ ڈے. ہیپی رمضان.